वेलकम बैक। इन फोकस हैं डॉक्टर मारिया सुल्तान और ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली जंजुआ साहब। ब्रिगेडियर साहब, एक तो देखिए जो अंदरूनी शाखसाने मौजूद हैं जहां हमारी अपनी टू पुट आवर हाउस इन ऑर्डर कि किस तरह से फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स का आपने भी जिक्र किया, ये तो इसका एक एस्पेक्ट है। बट जिन फॉल्ट लाइन्स का जिक्र आपने किया, डॉक्टर साहिबा कर रही हैं, वो एथनिक भी हो सकती हैं, वो सेक्टेरियन भी हो सकती हैं, एंड अदरवाइज ऑल्सो, जैसे स्लीपर सेल्स आपने कहा, वेरियस ग्रुप्स, ये सब मौजूद हैं जिनको फिर एक्टिवेट किया जाता है। अब बात आती है ये जो चेंजिंग जियो पोलिटिकल सिनेरियो है, दैट ऐसा लगता है कि तमाम तर जो दुश्मन हैं, दुश्मन कुव्वतें, वो एक साथ मिलकर के एक्ट कर रही हैं। भारत है, ये तो सबको पता है। तालिबान जिस तरह से अफ़गानिस्तान में बैठकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो कुछ कर रहे हैं वो सबके सामने है। लेकिन ये सिर्फ दो तक महदूद नहीं है ब्रिगेडियर साहब, जो दीगर हैं जिनके शवायद भी मिल रहे हैं, पाकिस्तान क्यों कॉल आउट नहीं कर रहा? देखिए वो कॉल आउट तो करते रहते हैं, मगर कॉल आउट करने का फायदा उस वक्त होता है जब आप पैकेज करें एविडेंस को एक प्रॉपर डोजियर में, विच कैन स्टैंड इन अ कोर्ट ऑफ लॉ इंटरनेशनली। ओके। अगर आप उसको एक ऐसी एक्यूजेशन लगाएंगे जिसके जाके वो फॉर एग्जांपल यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की रेलेवेंट जो कमेटी है वहां पे वो स्टैंड नहीं करेगी तो फायदा कोई नहीं है। फिर आपने लीगल तो आपके पास ऑप्शंस हैं, आप बताते हैं, मगर आपके पास क्या वो पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक हेफ्ट है इंटरनेशनली कि आप जाके गार्नर कर सकें सपोर्ट? तो ये फिर एक पॉलिटिकल डिसीजन होता है। ओके। दूसरा जियो पोलिटिकली, यस, इंडिया के अलावा दीगर और भी कुव्वतें हैं, मुतहर्रिक हैं, अफगानिस्तान आपके सामने है, और मगर हमने इन तमाम स्पेसेस को खुद कर्टेल करना है, स्क्वीज करना है बाय बेटर काउंटर टेररिज्म रिस्पॉन्स, जिसकी तरफ ये मारिया बिल्कुल सही इशारा कर रही थी। ये फ्रेगमेंटेड है, इट नीड्स लॉट ऑफ इम्प्रूवमेंट। और देखिए, काउंटर टेररिज्म इज अ पुलिस रिस्पॉन्सिबिलिटी द वर्ल्ड ओवर। ओके। हम री इन्वेंट नहीं कर सकते व्हील को पाकिस्तान में। काउंटर इंसर्जेंसी में आर्मी की रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है अल्टीमेटली, मगर यहाँ होता यह है कि फर्स्ट रिस्पॉन्डर आर्मी बन जाती है, दीगर इदारे जो हैं वो उस तरीके से स्ट्रेंथन या कैपेसिटी उनकी बिल्ड नहीं हुई हुई। तो इट्स अबाउट टाइम वी बिल्ड देयर कैपेसिटी, बिकॉज हमने तो इस एनवायरनमेंट में रहना है, हाई थ्रेट एनवायरनमेंट जो हम पे इम्पोज किया हुआ है, एक इम्प्लेकेबल फो। भारत ने डिस्टेबलाइज्ड अफगानिस्तान ने, और खित्ते के दीगर ममालिक भी जो इतने स्टेबल नहीं है। तो इन एनवायरनमेंट में हमने अपने आप को एक हार्ड स्टेट के तौर पे पेश करना है। वो हार्ड स्टेट वो नहीं जो कि शख्सी आज़ादी सल्ब करे, बल्कि वो हार्ड स्टेट जो कि दहशत गर्दों की आज़ादी और फ्रीडम ऑफ एक्शन को कर्टेल करे। और वो जिस तरीके से मैंने पहले जिक्र किया कि आपकी जो काउंटर टेररिज्म की जो जो एक फाइटिंग फर्स्ट रिस्पॉन्डर की कैपेसिटी है इन टर्म्स ऑफ प्रोफेशनलिज्म, ह्यूमन रिसोर्स की, उसकी जो ट्रेनिंग है, और तीसरी उनको रिसोर्सेज मुहैया करें। इस ट्रिनिटी में से एक भी चीज कम होगी तो वो काउंटर टेररिज्म का रिस्पांस नहीं हो सकता। ओके। और अभी उसकी हमें कमी नजर आ रही है। अच्छा। उसके बाद जुडिशरी है जो उनको क्विकली कन्विक्ट करे, ब्रिगेडियर और साहब, फिर ब्रिगेडियर साहब, एडमिनिस्ट्रेटिव कता बहाल है जिस पे आपको कता काम। कलामी के लिए माफ़ी चाहूंगी। एक चीज़ और जो आज हमने सोशल मीडिया पे देखा, और पॉलिटिकल पार्टी यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई लोगों की जानिब से लिखे हुए देखा, मैं बात कर रही हूँ वो जो कि खैबर पख्तूनख्वा के MPs रह चुके हैं, उनका ये कहना है कि हम यही कहते हैं कि जो यूनिटी नहीं है इस वक्त, ये ज़रूरत है कि सब कुछ रिकन्सिलिएशन हो और सब मिल कर के इस जंग के ख़िलाफ़, यानी दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जंग में सब लोग अपना अमल दखल डालें। आप समझते हैं कि जो इस वक्त यूनिटी एग्जिस्ट नहीं करती, उसकी वजह भी हो सकती है बढ़ती हुई दहशतगर्दी में? बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ जी। ये जब तक हम एक यूनिफाइड फ्रंट नहीं पेश करेंगे, कता नज़र हमारी जो पॉलिटिकल एंगुलरिटीज़ और डिफरेंसेस हैं, जी। जब नेशनल सिक्योरिटी या ह्यूमन सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी को छोड़ दें आप, ये तो ह्यूमन सिक्योरिटी का इशू है। आज जो बेगुनाह शहादतें हुई, ये तो किसी सिक्योरिटी फोर्सेस के एलिमेंट्स की तो नहीं हुई ना, ये तो आम आवाम। तो अब इनकी तरफ अगर हमने ये ह्यूमन सिक्योरिटी को इंश्योर करना है तो सियासत को पसे पुश डाल के हमें एक यूनाइटेड फ्रंट पेश करना है। सही। हमें ये मैच्योर होना पड़ेगा बहसीत कौम एंड पॉलिटी कि सियासत अपनी जगह है, सियासत किस फोरम पे करनी है, और नेशनल सिक्योरिटी और ह्यूमन सिक्योरिटी के लिए मुत्तहद हमने कहाँ होना है। इसमें हमने कॉमन काज बनाना है। और अगर हुब्बे, वो जिस तरह कहते हैं कि बुग़्ज़े माविया में अगर हमने ये काम नहीं करना और सिर्फ इस वजह से
اپنا شولڈر نہیں لینڈ کرنا کاؤنٹر ٹیررزم ایفرٹ کو کہ یہ ایک فیڈرل رسپانسبلٹی ہے، تو یہ بڑی کوتا اندیشی ہے ہماری کہ یہ آگ سب کو اپنی لپیٹ میں لے گی. اور یہ فریکچرڈ پالیٹی اور فریکچرڈ سوسائٹی اٹس اے ریسیپی فار ڈیزاسٹر، اس میں کوئی شک نہیں ہے. صحیح 72 گھنٹے کے بعد جو رپورٹ پیش ہوتی ہے اور یہ ثابت ہو جاتا ہے ڈاکٹر ماریا دیٹ یہ افغانستان سے ٹریول کر کے یہ دہشت گرد آئے جنہوں نے پاکستان کے کیپٹل میں معصوم شہریوں کی جانیں وہ بھی عین نماز کے وقت لیں. کیا رسپانس ہونا چاہیے؟ ہاؤ شوڈ وی موو فارورڈ دین؟ دیکھیں اس وقت ہمیں 3 چیزوں کی ضرورت ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو امیڈیٹلی اپنے کاؤنٹر ٹیررزم سٹرکچر کو انیبل کرنا ہے، اور اس کے لیے آپ کو ایک نیشنل ڈیسیشن لینا پڑے گا، چاہے آپ ایگزیکٹو آرڈر لیتے ہیں، پریزیڈنشل آرڈر نکالتے ہیں. اوکے، کیونکہ معاملہ تو نہیں ہمارا ٹھیک ہو رہا سیاست کے اوپر. ہر کوئی جانتا ہے دہشت گردی کا مسئلہ ہے، لیکن کوئی بتا نہیں رہا. اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو شہادتیں ہوئی ہیں اس کے اندر مختلف پولیٹیکل پارٹیز کی سوچ کے لوگ موجود ہوں گے، تو کیا دشمن نے آپ کے لیے کوئی فرق رکھا ہے؟ دشمن نے تو آپ کے لیے کوئی فرق نہیں رکھا، اس نے تو ناحق معصوم لوگوں کی جانیں لی ہیں. بے شک. تو آپ کو اس میں کوئی اب آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ ان کو منائیں، ان کو یہ کریں. اس وقت مسئلہ آپ کی آئندہ آنے والی نسل کا، آپ کی بقا کا ہے. تو اس میں ایک آپ آرڈیننس پاس کریں اگر آپ کی باقی پولیٹیکل پارٹیز نہیں مانتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس آرڈیننس کے ساتھ ساتھ آپ آل پارٹیز کانفرنس کال کریں تاکہ تمام پولیٹیکل پارٹیز ان کو دعوت دی جائے، وہ آ کے اس پہ بات کریں، اور جتنی آپ کی صوبائی حکومتیں ہیں وہ اس بات پہ فیصلہ کریں، مطلب ایک دفعہ. کیونکہ اگر آپ یہ فیصلہ نہیں کریں گے تو یہ اتنا ٹائم نہیں دے گا آپ کو دشمن. دیکھیں 3 دن پہلے بھی آپ مجھے بتائیں کہ واقعہ کدھر ہو رہے تھے. واقعات بلوچستان میں ہو رہے تھے جہاں 12 جگہ پہ اٹیک کیا. اس سے پہلے کے پی میں ہوئے، اب اس وقت جو ہے اسلام آباد میں ہو رہے ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ دشمن تو آپ کو 72 گھنٹوں کا ٹائم بھی نہیں دے رہا ہے. تو آپ کس چیز کا انتظار کریں؟ دوسری بات یہ ہے کہ ظاہر ہے افغانستان کے اندر بھی آپ کو دیکھنا پڑے گا، اور آئیسس کے اگر یہ آپ کے خلاف کر رہا ہے تو آپ کو اس کے اوپر جو ہے ایکشن لینے کی ضرورت ہے. نہ صرف یو این سیکورٹی کاؤنسل میں آپ یہ جو ڈوزیر کی بات کریں آپ ادھر لے کے جائیں، آپ ڈومیسٹکلی اس کے اوپر ان کو وہ کریں، اور اس کے بعد افغانستان حکومت سے ڈور ٹوک بات کریں. اور اگر آپ نہیں کرتے ہیں تو آپ کو اپنی ایک ریجنل کاؤنٹر اسٹرائک اسٹریٹجی کو لے کے آنا پڑے گا. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے بام کرنا ہے افغانستان کو. بام کرنے سے اگر مسائل حل ہوتے ہیں تو ہم وہ بھی کریں گے، لیکن جو اہم بات ہے آپ نے اس بات کا فیصلہ کرنا ہے قومی سطح کے اوپر کہ آپ ایک نیشنل ایمرجنسی اگینسٹ ٹیررزم دیں. کیونکہ جب تک آپ ایک نیشنل ایمرجنسی اگینسٹ ٹیررزم نہیں دیں گے تب تک یہ ممکن نہیں. اور جو آپ کی نئی نسل ہے جو بھول چکی ہے اس وقت کہ کس قسم کے پاکستان کو دہشت گردی کے واقعات تھے، آپ کے اسکولز، آپ کے کالجز، آپ کی جو نیشنل موومنٹ ہے وہ آپ کو نیشنل موبلائزیشن آن ٹیررزم کرنی پڑے گی. بالکل آپ نے صحیح کہا ڈاکٹر ماریا، بالکل آپ نے صحیح کہا. بہت شکریہ آپ کا بریگیڈیئر صاحب آپ کا، کیونکہ بالکل درست فرمایا کہ یہ بات صرف خیبر پختونخوا اور بلوچستان تک نہیں، یہ آج اسلام آباد میں ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سب کو مل کر کے اس کے خلاف جو ساری تیاری پکڑنی ہے کاؤنٹر ٹیررزم کی، جہاں ہم لیک کر رہے ہیں جیسے بریگیڈیئر صاحب نے کہا، اس کی اشد اور فوری ضرورت ہے. لیٹس ٹیک اے بریک ہیئر.